नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए कि काश आप वक्त इस हालत को देखते जब फ़रिश्ते इन मक़तूल काफ़िरों की रूहें कब्ज़ कर रहे थे तो वो इनके चेहरों और पुश्तों पर ज़रबे लगाते थे और कहते थे कि अब जलाने वाले अज़ाब का मज़ा चखो, ये तुम्हारे इन अमाल का बदला है जो तुमने अपने आगे भेजे हैं, वरना अल्लाह ताला तो अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन काफ़िरों का मामला भी फ़िरौनियों जैसा है और इन लोगों जैसा जो इनसे पहले थे। इन लोगों ने अल्लाह ताला की आयत का इनकार किया तो अल्लाह ताला ने इनके गुनाहों के बदले इन्हें पकड़ लिया। अल्लाह ताला यकीनन बड़ा ताकतवर और सख्त सज़ा देने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये इसलिए होता है कि अल्लाह ताला का तरीका यह है कि अगर अल्लाह किसी कौम को नेमत से नवाजे तो वो इस नेमत को इस वक्त तक इनसे नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपने तर्ज़ अमल को बदल नहीं देती। अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन लोगों का मामला भी आले फ़िरौन जैसा है और इन लोगों जैसा जो इनसे पहले थे। उन्होंने अपने परवरदिगार की आयत को झुठलाया तो हमने इन्हें इनकी गुनाहों के पादाश में हलाक कर दिया और फ़िरौन की कौम को गर्क कर दिया और ये सब जालिम लोग थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के यहाँ बदतरीन जानवर वो हैं जिन्होंने हक़ का इनकार कर दिया फिर वो ईमान लाने पर तैयार नहीं। हमारा आज का सबक आयत नंबर 56 से लेकर आयत नंबर 60 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना अहद्त मिनहुम सुम्मा यनक़ुदून अहदहुम फ़ी कुल्लि मर्रतिन व हुम ला यत्तक़ून। वो लोग जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद किया फिर वो हर बार ही अपने अहद को तोड़ देते हैं और अल्लाह ताला से नहीं डरते। पिछली आयत में बात हो रही थी बदतरीन किस्म के जानवर। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के यहाँ बदतरीन जानवर वो हैं जिन्होंने हक़ से इनकार कर दिया फिर वो ईमान लाने पर तैयार नहीं। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन्होंने दूसरा पॉइंट जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद किया फिर वो हर बार अपने अहद को तोड़ देते हैं और अल्लाह से नहीं डरते। यहाँ पे मिसाक मदीना और इनकी दफ़ात और यहूद कबाइल का इसे बारी बारी तस्लीम करना उसकी तरफ अल्लाह ताला ने फ़ोकस दिलाया है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये वो लोग हैं जो अपने अहद को हर बार तोड़ देते हैं। यहाँ इन लोगों से मुराद मदीने के यहूद हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के यहूदियों और दूसरे मुशरिक कबाइल से मुआहिदा साइन करवाए। अब मिसाक मदीना के नाम से वो मुआहिदा जो बहुत मशहूर है, यहूद से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुआहिदा किया इसकी दफ़ात ये थी कि मुसलमान और यहूद आपस में अमन के साथ रहेंगे, कोई एक दूसरे पर जुल्म ज़्यादती नहीं करेगा, इनके ताल्लुकात खैर ख्वाही और एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाने की बुनियाद पर होंगे। दूसरा पॉइंट इस मुआहिदे का ये था कि अगर मदीने में कोई बैरूनी हमला हुआ तो मुसलमान और यहूद दोनों मिलकर इसका दिफा करेंगे, अखराजात भी दोनों मिलकर बर्दाश्त करेंगे। तीसरा पॉइंट ये था कि यहूद अपने झगड़ों का अपनी शरीयत के मुताबिक ख़ुद फ़ैसला करेंगे, अगर वो चाहें तो अपने मुकदमात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ला सकते हैं। इस सूरत में आपका किया हुआ फ़ैसला इन पर नाफिजुल अमल होगा। चौथा पॉइंट ये था कि कोई कुरैश और इनके मददगारों को पनाह नहीं दी जाएगी। पाँचवा पॉइंट ये था कि कोई आदमी अपने हलीफ की वजह से मुजरिम नहीं ठहरेगा। छठा पॉइंट ये था कि इस मुआहिदे के सारे शुरका पर मदीना में हंगामा आराई खून बहा हराम होगा। सातवां पॉइंट ये था कि इस मुआहिदे के फ़रीक़ों में अगर कोई झगड़ा हो जाएगा इसका फ़ैसला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे। अब यहूद के 3 कबाइल मदीना में आबाद थे, तीनों ने इस मुआहिदे को पारी पारी तस्लीम कर लिया, लेकिन अपनी मूरसी आदात के मुताबिक बारहा इस मुआहिदे की खिलाफ वर्जियाँ की। इन्होंने बहुत ज़्यादा मुआहिदे की अहशिकनी की। एक मुसलमान औरत बनु कनैका के बाज़ार में एक सुनार के यहाँ गई तो इसे इन लोगों ने अज़राह शरारत नंगा कर दिया, जिस पर फ़रीक़ैन में झगड़ा हो गया। ग़ज़वा बदर के बाद काब बिन अशरफ खुद मक्का गया और मुशरिकीन मक्का को मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग पर भड़काया। एक दफ़ा यहूद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छत से पत्थर गिरा कर हलाक करना चाहा। मतलब इन्होंने बहुत ज़्यादा बदअहदियाँ और बदशिकनियाँ की। यहाँ पर जितनी ज़िक्र फरमाई जाए उतनी ही कम है। ये एज़ एन एग्ज़ाम्पल बताया था कि अल्लाह ताला इनकी उन्हीं अहशिकनियों की तरफ इशारा फरमा रहे हैं। आयत नंबर 57 फ़इम्मा तस्क़फ़न्नहुम फ़िल हर्बि फ़शर्रिद बिहिम मन ख़ल्फ़हुम लअल्लहुम यज़क्करून।
ایسے عہد شکن لوگ اگر آپ کو میدان جنگ میں مل جائیں تو انہیں عبرت ناک سزا دیں تاکہ ان کے پچھلے سبق حاصل کر سکیں۔ یہاں پہ فائنل سٹینس اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسے بد شکنوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے جو اپنی شرارتوں سے، اپنی عہد شکنیوں سے باز نہیں آتے۔ ان کا سزا یہ ہے کہ عبرت ناک انہیں سزا دی جائے تاکہ ان کے پچھلے بھی یاد رکھیں۔ آیت نمبر 58 وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ۔ اور اگر آپ کو کسی قوم سے خیانت یعنی عہد شکنی کا خطرہ ہو تو برابری کی سطح پر ان کا معاہدہ ان کے آگے پھینک دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اس آیت میں مسلمانوں کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی بھی قوم جس سے تمہارا معاہدہ امن ہو چکا ہے، خواہ وہ تمہاری ریاست کے اندر ہو یا باہر ہو، اگر تمہیں اس سے عہد شکنی کا خطرہ ہے تو تم اس کے خلاف کوئی خفیہ کارروائی یا سازش نہیں کر سکتے۔ ایسی صورت میں تمہیں اعلان اس قوم پر واضح کر دینا چاہیے کہ اب ہمارا تمہارا معاہدہ ختم، تاکہ وہ کسی دھوکے میں نہ رہے اور تم پر عہد شکنی کا الزام نہ آئے۔ دوسرا پوائنٹ جو اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں سمجھا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ دشمن کی عہد شکنی کو اعلان جنگ سمجھا جائے، فوراً ان سے معاہدہ توڑ لیا جائے اور انہیں بتا دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کر سکتا۔ ان کا معاہدہ ان کے سامنے پھینک کر معاہدہ ختم کر دیا جائے۔ آیت نمبر 59 وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ۔ اور کافر لوگ ہرگز یہ خیال نہ کریں کہ وہ بازی لے جائیں گے، کیونکہ وہ ہمیں عاجز نہیں کر سکتے۔ یہاں یہ بات کافروں کو اچھی طرح ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ ان کا دھوکہ، ان کا بد عہدی، ان کی بد شکنیاں، ان کا دغا، ان کا مکر و فریب، ان کی یاری، ان کی مکاری، ان کی سازشیں اسلام کا راستہ روکنے میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گی۔ اس آیت کے مخاطب یہود مدینہ بھی ہیں، منافقین بھی ہیں، جو ہر وقت مسلمانوں کو ختم کرنے کی تدابیر سوچتے رہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہرگز تم لوگ بازی نہیں لے کے جا سکتے اور ہرگز عاجز نہیں کر سکتے۔ آیت نمبر 60 وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وَمَا تُنفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنتُمْ لَا تُظْلَمُونَ۔ اور جہاں تک ممکن ہو کافروں کے مقابلے کے لیے قوت اور جنگی گھوڑے تیار رکھو، جن سے تم اللہ کے اور اپنے دشمنوں کو اور ان کے دشمنوں کو خوفزدہ کر سکو، جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ جانتا ہے۔ اور جو کچھ بھی تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تمہیں اس کا پورا بدلہ دیا جائے گا اور تمہارے ساتھ کچھ بھی بے انصافی نہیں ہوگی۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ سامان حرب اور سپہ گیری کی ترغیب دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اپنے گھوڑے تیار رکھو، ہر طرح سے جنگی اسلحہ ہو، چاہے کوئی بھی ہنگامی حملے کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے، تاکہ تمہارے کھلے اور چھپے دشمن تم سب سے مرعوب رہیں، ڈرے رہیں۔ اس غرض پر جتنا بھی تمہارا خرچہ ہوگا وہ سب فی سبیل اللہ شمار ہوگا، اس کا تمہیں اللہ تعالیٰ سے پورا اجر دیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلحہ جنگ میں تیر، نیزے، تلوار اور جنگی گھوڑے ہوتے تھے، اور دفاعی سامان میں ڈھال، ذرہ اور دوسری چیزیں ہوا کرتی تھی۔ جنگی تربیت کے لحاظ سے پہلا نمبر تیر اندازی کا تھا۔ مسلمانوں کی جنگی تربیت اور سامان حرب کے استعمال اور فراہمی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ زور دینا شروع کر دیا۔ ہر طرح سے مسلمانوں کو تیار کر دیا، ان کی ٹریننگ کر دی تاکہ وہ ہمہ وقت تیار رہیں اور ان کی جنگی قوت ایک مضبوط قوت بن جائے جس سے دشمن ڈرے رہیں۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔